बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे कि आप तमाम दोस्तों को पता है कि इस वक्त हम लोग नुमाइश चौरंगी पे मौजूद हैं और ये रेड लाइन बीआरटी जो है काम दिन रात चल रहा है। इस प्रोजेक्ट में थोड़ी डिले आई थी क्योंकि जब ये कॉन्ट्रैक्ट अवार्ड हुआ था तब और आज जो इन्फ्लेशन आई है और जो भी तमाम उन बिल्डिंग मटेरियल्स के रेट्स जो हैं वो डबल ट्रिपल तक पहुंचे, तो उसके बाद तो कॉन्ट्रैक्टर्स को तो इशू थे। फिर हमने एशियन डेवलपमेंट बैंक जो है वो इस प्रोजेक्ट में फाइनेंसर है, बैंक लोन उनका है, तो एशियन डेवलपमेंट बैंक और जितने भी ट्रांस कराची के इदारे हैं सब ने जो है फिर वो कॉन्ट्रैक्टर्स के सारे मुतालबात को देखा, उन्होंने रिकमेंडेशन भी भेजी है। लेकिन उसके बावजूद भी इस वक्त दो लॉट्स हैं, लॉट 1 लॉट 2। इस वक्त हम लोग खड़े हैं वो लॉट 2 है। दिन रात काम जारी है। ये जो आप पैसे देख रहे हैं इस वक्त थोड़ा, तो मैं आपको दिखाना चाह रहा हूं कि ये इसका अंडरपास है, जो बीआरटी रेड लाइन है वो इस अंडरपास से नीचे जाएगी और ये कनेक्ट करेगी ग्रीन लाइन को। तो दिन रात मेहनत चल रही। ये पैसेज इंशाल्लाह 3 महीने में ये रेडी हो जाएगा। हमने उनको जो टारगेट दिया कि विद इन 3 मंथ्स जो है वो रेडी करेंगे। रेड लाइन बीआरटी जो है और उसके बाद अब येलो लाइन बीआरटी भी शुरू होने वाली है इंशाल्लाह ताला। कराची के शहरियों के लिए पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी की हुकूमत सिंध की जानिब से एक निहायती अहम और बहुत ही इंपॉर्टेंट किस्म का ये तोहफा जो है ये सिंध हुकूमत की जानिब से दिया जा रहा है। ये कोई शॉर्ट टर्म प्रोजेक्ट नहीं है। ये प्रोजेक्ट के बनने के बाद यहां के शहरी अगले 60-70 साल तक इस प्रोजेक्ट से मुस्तफीद हो सकेंगे, क्योंकि इसमें मेजर जो अखराजात हैं वो बसेस पे नहीं है। मेजर अखराजात जो हैं वो है इंफ्रास्ट्रक्चर पे, और स्टेट ऑफ द आर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर कराची में बनने जा रहा है, चाहे वो रेड लाइन बीआरटी में बने चाहे वो येलो लाइन बीआरटी में बनने जा रहा है। तो कोशिश हमें यही की जा रही है कि लोगों को के मसाइल को देखते हुए और लॉन्ग टर्म प्लानिंग देखनी है, क्योंकि आज जो कराची में ट्रैफिक की सूरत हाल है, डेफिनेटली आज के 5 साल और 10 साल के बाद ये सूरत हाल और मजीद जो है रोडों पे ट्रैफिक नजर आएगी। तो उस बिना पर ट्रैफिक इंजीनियरिंग के तमाम उन पॉइंट्स को मद्देनजर रखते हुए और जो पॉपुलेशन की ग्रोथ है हमारे मुल्क में उसको मद्देनजर रखते हुए मैं समझता हूं कि इससे बेहतरीन प्रोजेक्ट्स और हो नहीं सकते। ये जो प्रोजेक्ट रेड लाइन बीआरटी, ये एशियन डेवलपमेंट बैंक है। जो येलो लाइन बीआरटी है उसमें वर्ल्ड बैंक हमारे साथ है। तो और उनकी टोटल मुकम्मल तौर पर हर इस पूरी प्रोसीजर में उनकी कंप्लीट ओनरशिप है, उनकी पूरी मदद जो है वो कर रहे हैं हुकूमत सिंध की के इन प्रोजेक्ट्स को कामयाबी के साथ बनाया जाए। इसमें थर्ड पार्टी कंसल्टेंट्स है, फॉरेनर कंसल्टेंट्स आपके पास सामने बैठे हुए हैं, ये सब इस पूरे प्रोजेक्ट को मॉनिटर कर रहे हैं। तो हमारी ये ख्वाहिश है कि जो ट्रांसपोर्ट का जो देरीना एक मुतालबा था, जिसमें पीपुल्स बस सर्विस भी चल रही है, जिसमें ईवी बसेस भी चल रही हैं, जिसमें पिंक बसेस भी चल रही हैं, जिसमें ऑरेंज लाइन बीआरटी अब्दुल सत्तार ईदी लाइन वो हमारी रेडी है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये सारे प्रोजेक्ट्स पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी की हुकूमत सिंध की जानिब से कराची के आवाम के लिए उनकी सफरी सहूलियात को बेहतर करने के लिए, उनकी मदद करने के लिए, इस मुआशी बहरान में, इस मुआशी महंगाई में उनको सस्ती ट्रांसपोर्ट देने के लिए मैं समझता हूं कि ये अच्छे और ये फ्लैगशिप प्रोजेक्ट्स हैं जो कि आइंदा नस्लें भी इंशाअल्लाह ताला वो इस प्रोजेक्ट से फायदा हासिल कर सकेंगे। शकील साहब ये बताएं कि ये जो ट्रांसपोर्ट के मंसूबे हैं इनमें देर क्यों हो रही है, और ये कि ये पूरा जो बीआरटी है ये कब मुकम्मल होगा। और छोटा सा और सवाल है कि जब भी इलेक्शन आती है ये उफा होता है कि जो निगरान हुकूमतें बनेंगी वो कोई 3 साल के लिए 4 साल के लिए बनेगी, और लोगों में एक जो है वो ऐसी सूरत हाल पैदा होती है जिससे लोग जो है परेशान हो जाते हैं। पहले मैं ट्रांसपोर्ट की बात करूंगा। देखिए जी, ये जो प्रोजेक्ट्स होते हैं इसमें 2 तरीके से डिले होती है। एक डिले जो होती है, मैंने कहा कि जो हमें सामने एक आई कि फाइनेंशियल इश्यूज थे, कि और कोई फाइनेंशियल इशू नहीं थे, जो आपकी एस्केलेशन हो गई। किसी को पता नहीं था कि जी अचानक महंगाई का इतना बड़ा तूफान हो जाएगा, अचानक जो है पेट्रोल और डीजल के प्राइसेस जो है वो आसमान को छुएंगे और तमाम कमोडिटीज डबल हो जाएंगी। तो जिसकी वजह से एक हिट पड़ी। जो सबसे इंपॉर्टेंट किसी शहरों में काम करने में, डेजर्ट में और शहरों में काम करने का एक फर्क है।
रूरल एरिया में अर्बन एरिया में काम करने का फर्क है। अर्बन एरिया में इशू ये कि ये जो आप कॉरिडोर देख रहे हैं, इसके नीचे बिजली के कनेक्शन भी थे, टेलीफोन के कनेक्शन थे, सुई गैस भी, पानी, सीवरेज, तमाम जितनी भी यूटिलिटीज हैं, ऑप्टिकल फाइबर सारे इसके नीचे थी। अब उनको रिमूवल करना, अरबों रुपए हुकूमत सिंध ने सिर्फ भरे इन यूटिलिटीज को रिमूव करने के लिए, और वो हम देते हैं उन इदारों को। लेट्स सपोज अगर हमें यहाँ पे के इलेक्ट्रिक के पोल्स या उनकी वायरिंग जो है वो आज रिमूव करवानी, तो हमने के इलेक्ट्रिक को पैसे भरे, इस तरीके से पीटीसीएल को भरे, सुई गैस को भरे, वाटर बोर्ड को भर रहे हैं, हर एक को भर रहे हैं, सबको भी उनको पैसे देने के लिए आप अपनी यूटिलिटीज को यहां से ट्रांसफर करें, यहां से शिफ्ट करें। तो वो जो यूटिलिटी ट्रांसफर करना जो है ना, वो बहुत बड़ा मुश्किल काम है। वरना जो हमारा एज पर कॉन्ट्रैक्ट इनको कि हमें इनको पूरा राइट ऑफ वे देना है, काम शुरू करने से पहले हमें उनको बोला जी ये आपका राइट ऑफ वे, अब आप काम शुरू करें। लेकिन आप अर्बन एरियाज में वो कर नहीं सकते। हालांकि कॉन्ट्रैक्ट में वो चीजें उस तरह लिखी जाती है, अनफॉर्चुनेटली जो कॉन्ट्रैक्ट बनाते हैं हमारे कंसल्टेंट या जो बाकी भी एक्सपर्ट होते हैं, वो ये चीजों को मद्देनजर नहीं रखते कि आप शहरी इलाकों में ये नहीं कर सकते कि आप जी आप 28 किलोमीटर जो है आपने पूरा राइट ऑफ वे कर दिया, 28 किलोमीटर आपने पूरी चीजों को खोद को दे दी। नहीं, हम इसको पैचेस में इसलिए करा रहे हैं कि हमें चीजों को ट्रांसफर करना है, शिफ्ट करना है, लोगों को तकलीफ भी ना हो। अगर यहां से मैं अगर आधा किलोमीटर भी अगर मैं यहाँ पे मैं यूटिलिटीज को ट्रांसफर कर रहा हूं, तो मुझे देखना है कि जी यहाँ पे जो लोग रह रहे हैं उनके यूटिलिटीज डिस्कनेक्ट ना हो, तो वो इसका बड़ा चैलेंज है। जहां तक आपका दूसरा सवाल था कि केयर टेकर टोल दे सकता है, उसके लिए मैं आपको अर्ज कर लूं, पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी सिर्फ और सिर्फ एक कानून पर अमल करती है, वो है आईन पाकिस्तान, वो है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान। तो जो कॉन्स्टिट्यूशन में कहा है, जो कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा है, उसको फॉलो किया जाएगा। कॉन्स्टिट्यूशन से हटकर कोई भी फार्मूला जो है वो नहीं आएगा। अच्छा, ये शकील साहब ये बताइएगा, वज़ीर आला ने भी कहा था कि ये टाइम से पहले जो है असम्बलियां डिसॉल्व कर दी जाएंगी, प्राइम मिनिस्टर ने भी कहा है, तो कोई डेट अभी आजकल चल रही कि 8 अगस्त को अगर कर दी जाएंगी तो निगरान गवर्नमेंट को 3 महीने मिलेंगे, अगर 12 को की जाती है 2 महीने पे इलेक्शन कराना पड़ेगा, क्या इसमें क्या सदाकत है, क्या है? देखिए जी, ये वज़ीर आला साहब फैसला करेंगे, पार्टी लीडरशिप से भी कंसल्ट करेंगे और ज़ाहिर अपने कॉलीग से भी कंसल्ट करेंगे। तो अभी ये प्री मैच्योर है, अभी तो 15-20 दिन है, चलने दें किसी भी। किलोमीटर का ये मंसूबा शकील साहब ही काम नहीं हुआ है, इंफ्रास्ट्रक्चर भी नहीं। कहाँ पे? स्कीम 45 में जी एनडीए की लोगों ने एहतजाज भी किया है, 2019 में दोबारा लॉन्च हुई थी, खत्म हो गया था मामला, उस बात से क्या कहेंगे? प्लान मंसूख किए गए हैं, कल उन्होंने एहतजाज भी। देखें जी, मैं बताऊं कि जहां पे भी कोई इस तरह के इश्यूज हैं उनको बाकायदा प्रॉपर्ली एड्रेस कर भी रहे हैं, किया जाएगा। आप ये देखें कि जी पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी की हुकूमत सिंध ने किस तरीके से दिन रात एक करके शहर की तरक्की के लिए काम कर रही है। आप देखें कि पीपुल्स पार्टी के मेयर काम कर रहे हैं, पीपुल्स पार्टी के टाउन के चेयरमैन काम कर रहे हैं, पीपुल्स पार्टी के डिस्ट्रिक्ट काउंसिल के चेयरमैन काम कर रहे हैं, पीपुल्स पार्टी के वज़ीरा काम कर रहे हैं, पीपुल्स पार्टी के वज़ीर आला काम कर रहे हैं। मैंने कहा कि अगर ये ध्यान ना होता तो ये प्रोजेक्ट आप नजर नहीं आते। ये छोटे मोटे प्रोजेक्ट नहीं है। प्रोजेक्ट असल में जब प्रोजेक्ट की तैयारी की जाती है ना, उसमें भी अनफॉर्चुनेटली हमारे पास सालों साल लग जाते हैं। हमारे प्रोसीजर इतने लंबे हैं कि उस स्टडी में हमें सालों साल लग जाते हैं। तो इसी तरीके से ये प्रोजेक्ट जो है ये पूरे कराची के लिए एक बहुत बड़ा तोहफा है। और आपने देखा होगा कि ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट, आपको नजर आ रहा होगा कि ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट अपने पैरों पे खड़े होकर इस वक्त जो है वो कराची के ट्रांसपोर्ट के सॉल्यूशंस के लिए दिन रात मेहनत कर रहा है। मेरी पूरी टीम हमारी मेहनत कर रही है। इस वक्त भी ट्रांस कराची के सीईओ बैठे हुए हैं, ट्रांस कराची के पूरी टीम बैठी हुई है, इंजीनियरिंग टीम बैठी हुई है, कंसल्टेंट साइट पे बैठे हुए हैं। तो ये एक मैं समझता हूं कि ये एक बहुत बड़ी नेमत है, अल्लाह का शुक्र है कि अगर आपके पास ऐसी लीडरशिप है जो सर्व करना जानती है, जो लोगों के इश्यूज, कोर इश्यूज को हल करने में दिलचस्पी रखती हो। 36 किलोमीटर का ये मंसूबा है और कब तक ये आवाम की सहूलत के लिए खोल दिया जाएगा? दूसरा ये सुराग बोर्ड से भी कोई नुमाइश की तरफ कोई मंसूबा है आपका? देखिए जी, इस वक्त आपको पता है कि ये टैंक चौक से स्टार्ट हो रहा है और हम लोग ये यहाँ तक आ रहे हैं और ये टोटल 22 किलोमीटर का ये ट्रैक होगा। इसमें जो है स्टेट ऑफ द आर्ट बस स्टेशन बनेंगे, बस स्टॉप्स बनेंगे और टैंक चौक से नुमाइश तक का ये पूरा जो प्रोजेक्ट है, इससे ये फिर आगे इसकी कनेक्टिविटी भी बना रहे हैं हम। ठीक है, तो अब हम जितनी भी हमारी बीआरटी है उनकी कनेक्टिविटी बना रहे हैं ताकि कोई भी पैसेंजर है वो उसके पास एक कार्ड है, उस ऐप के जरिए, वो कार्ड के जरिए वो जहां जाना है उससे पूरे दिन का अपना वो सफर करे। हमने जो पीपुल्स बस सर्विस में ऐप भी स्टार्ट कर दी है और उस ऐप के जरिए अब जो है
آپ کو پتہ چل سکتا ہے کہ آپ کس وقت آپ کی بس کہاں سے جا رہی ہے. تو یہ بیسک چیزیں جس کو ہم لوگ کر سکتے ہیں. صاحب یلو لائن منصوبہ آپ کی حکومت بنا رہی ہے, حکومت کی مدت ختم ہونے میں کچھ دن ہی رہ گئے ہیں, تو کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کی حکومت اس کے منصوبے کی شروعات کر پائے گی؟ دوسری یہ کہ ایک ملک میں نئی پارٹی بھی بنی ہے, اس حوالے سے کیا کہیں گے, کیا سندھ میں بھی اس کے اثرات مرتب ہوں گے؟ دیکھیں جی, میں آپ کو بتاؤں کہ جو یلو لائن ہے وہ پیپلز پارٹی نے سٹارٹ کی ہے. جام صادق برج کا ٹینڈر ہو چکا ہے. اب ورلڈ بینک کو ڈاکیومنٹ بھیج دیے گئے, وہ جس کو وہ فائنل ڈاکیومنٹ دیکھیں گے اس کے بعد ٹینڈر ایوارڈ کر دیا جائے گا. جو بھی پارٹی ہوگی, جو لوئسٹ ہوگی, جو جس کی کارکردگی بہتر ہوگی, تو وہ چیز جو ہے وہ اس طرح کی جا رہی ہے. جہاں تک آپ نے پولیٹیکل پارٹیز کی بات کی, سیاست کرنا سب کا حق ہے اور روز نئی پولیٹیکل پارٹیز بنتی جاتی ہیں اور الیکشن میں کانٹیسٹ کرتی رہتی ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ لوگ اس بار دیکھیں گے کہ بہتر پیغام کون دیتا ہے, اور بہتر پیغام جو ہے وہ صرف پاکستان پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ دے رہی ہے. وہ یونٹی کا پیغام ہے, وہ اتحاد کا پیغام ہے, وہ پیغام ہے جس میں ہم چیخ کے کہہ رہے ہیں کہ کوئی اب لسانی سوچ ختم کریں, کوئی فرقہ واریت کی سوچ ختم کریں, کوئی پولرائزیشن کی سوچ ختم کریں, کوئی مزید ڈویژن کی سوچ ختم کریں. صرف ایک سوچ رکھیں, اور وہ سوچ ہو کہ ہمیں ایک اچھا پاکستانی بننا ہے, ہمیں ایک اچھا اور محب وطن پاکستانی بن کر اس ملک کے ہر اس ایشو کو, جس کو ہمیں ہر ایشو کو اپنا ایشو سمجھنا ہوگا. اگر کسی بھی محکمے کے ساتھ کوئی ایشو ہے تو وہ میرا ایشو ہے, اگر کسی کے ساتھ کوئی چیلنج ہے تو وہ میرا چیلنج ہے. پوری قوم کو جوڑنے کا وقت ہے, اور جوڑنے کا جو میسج ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ دے رہی ہے. توڑنے کا میسج جو ہے وہ باقی پولیٹیکل پارٹیز دے رہی ہے. یہ بتائیے گا کیا دبئی میں یہ طے پایا کہ اگلے وزیر اعظم بلاول ہوں گے یا پھر جو ہے نواز شریف ہوں گے؟ اچھا میرے بھائی, کوئی بھی بات جو ہے جب تک آپ کو باقاعدہ کوئی پریس کانفرنس ہو کے کوئی اعلان کرے, کوئی وہ کہتے ہیں کہ جذباتی ہو کے, تو پتہ چلے گا. ابھی کوئی ایسی بات نہیں ہے. یہ بتائیں کہ آپ نے کہا کہ یہاں پہ منصوبے اکثر کیے گئے ہیں, جیسے آپ ٹرانسپورٹ وزیر بنے ہیں تب سے یہ جو ہے وہ پیچھے سے پر لگ گئے ہیں کہ آپ منصوبے یہ مائک دوں آپ کو, دوبارہ زور سے بولیے گا. تیزی سے اب یہ پروجیکٹ آ رہے ہیں, ٹرانسپورٹ پہ جو ہے وہ مسائل حل ہونا شروع ہو گئے. کراچی کا ایک حصہ تو جو ہے ٹرانسپورٹ کا مسئلہ حل ہو رہے ہیں, دیگر جو علاقے ہیں وہاں پہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ کب تک مسائل حل ہوں گے. جو بلدیہ کے سائڈ ہے, یوسف روڈ کے سائڈ ہے, یہاں پہ تو جو یلو لائن ہے وہ کب سے شروع ہو رہا ہے, اور دیگر جو بلیو لائن ہے اس پہ دیکھیں جی, میں نے کہا کہ یلو لائن پہ کا ٹینڈر پروسیس ہو چکا ہے. اب ٹینڈر ایوارڈ ہونے کا ٹائم ہے. وہ ایک ورلڈ بینک کی ایک وہ ہماری پوری ایک پروسیس ہے, اس کو ہمیں فالو کرنا پڑتا ہے. ورلڈ بینک بھی بہت کین ہے, وہ بھی دل سے ورلڈ بینک والے کوشش کر رہے ہیں کہ جلدی پروجیکٹ سٹارٹ ہو. سندھ گورنمنٹ بھی کین ہے, پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ بھی کین ہے, سب چاہتے ہیں جلدی پروجیکٹ سٹارٹ ہو جائیں. تو یہ بات ہے. جہاں تک آپ نے کہا کہ جی پر لگ گئے, تو پر کی میں بات بتا دوں کہ پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ کے احکامات ہیں. جب مجھے ٹرانسپورٹ محکمہ دیا گیا تو چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب اینڈ محترم آصف علی زرداری صاحب اور وزیر اعلیٰ صاحب کی ہدایتیں یہ تھیں کہ آپ کو ہم ٹرانسپورٹ منسٹری دے رہے ہیں, آپ نے ٹرانسپورٹ میں اپنی کارکردگی دکھانی ہے, اور اب کارکردگی کا فیصلہ عوام نے کرنا ہے کہ کارکردگی ان کو نظر آ رہی ہے یا یہ پروگرس وہ کس طرح وہ فیل کر رہے ہیں اس کو. جی ابھی آپ نے کہا کہ پیپلز پارٹی کے یوسیز کے جو چیئرمین ہیں وہ کام کر رہے ہیں. حافظ نعیم کا کہنا ہے کہ یوسیز کے چیئرمین کو ابھی تک چارج ہی نہیں دیا گیا, تو کام کیسے کریں؟ دیکھیں حافظ صاحب کو آپ اتنا کیوں سنتی ہیں؟ آپ اور بھی دنیا میں بہت سارے کام میں کرنے کے لیے آپ حافظ صاحب کی جو ہے نا باتوں کو دھیان نہ دیں. میمن صاحب یہ بتا دیجیے گا کہ جو ایشیا کرتے نوش ہے اس کی قیمتیں جو ہائی ہیں, آٹا مل نہیں رہا, چینی مل نہیں رہی, ابھی 6 روپے بجلی پہ بڑھا دیے, دودھ والوں نے از خود قیمتیں بڑھا دی, کمشنر کچھ نہیں کر سکتے, حکومت سندھ کچھ نہیں کر سکتی ان کو, اور اس کے باوجود بھی اگر پیپلز پارٹی کہتے ہیں کہ اگلا وزیر اعظم ہمارا آئے گا, تو عوام کیا دیکھ رہی ہے؟ دیکھیں بات سنیں, ایک انفلیشن تو آئی ہے, اور میں یہ بھی بتا دوں کہ انفلیشن, ہم جو انفلیشن بات کریں, انفلیشن پورے پاکستان میں نہیں آئی ہے, صرف انفلیشن پوری دنیا میں آئی ہے. پوری دنیا میں آپ برائے مہربانی میں اپنے تمام بھائیوں سے بہنوں سے گزارش کروں گا کہ آپ تھوڑا بہت ریڈنگ سٹارٹ کر لیں. پوری دنیا میں اس وقت انفلیشن آئی ہے, مہنگائی کا ایک طوفان ہے, اور اس میں پاکستان کو زیادہ ہٹ کیا ہے, کیونکہ پاکستان کو IMF کے ایشوز جو ماضی کی حکومت کی نااہلی کی وجہ سے اس کو رائٹ ٹائم پہ ایڈریس نہیں کیا گیا, اس میں پرابلمز آئے. لیکن یہ بات میں آپ کو واضح کر دوں کہ پوری کوشش ہوگی کہ ہر کموڈٹی کو کم کیا جائے. اگر یہ دھیان نہ ہوتا نا تو محترم آصف علی زرداری صاحب کیا وہ ویژن کے تحت جو گندم کا ریٹ ہے, جو سپورٹ پرائز 2200 سے 4000 کی گئی, اس کا فائدہ کیا ہوا میں آپ کو بتاؤں. اگر یہ سپورٹ پرائز اناؤنس نہ ہوتی
آج جو 4,000 روپے گندم ہے اس کو تو چھوڑ دیں, آپ باہر سے جو آپ نے لاسٹ ٹائم امپورٹ کی 10,500 روپے میں آپ نے ایک ملک سے گندم امپورٹ کی اور وہ آپ نے لوگوں کو دی, تو اور آپ نے وہ جو آپ نے امپورٹ کی اس میں اپنا ذرائع مبادلہ الگ بھیجا آپ نے, اور آپ نے وہ 10,500 روپے میں الگ لی, تو یہ آج آٹا ایسے ڈبل ہوتا ہے. لیکن گورنمنٹ کوشش کر رہی ہے کہ جو لوگ بھی انفارچونیٹلی ہمارے معاشرے میں ایسے لوگ بھی ہیں جو ایسی صورتحال میں بھی جو ہے وہ کوشش کرتے ہیں کہ جی ہم اس پہ کیسے کمائیں, اور وہ بے حس قسم کے لوگ ہوتے ہیں, تو اس کے لیے گورنمنٹ ایکشن لے رہی ہے اور زیادہ لے گی. یہ بتا دیجیے گا بھائی وہ آ جائیں, لیڈر آف دی اپوزیشن سے مشورہ کر لیں گے. اب پتہ نہیں کون سی گوفے میں ہے, کون سے غار میں چھپے ہوئے ہیں, آئیں اسمبلی آئیں تو جو مشورہ کریں ان سے کر لیں گے. گرین لائن کو اپنے پاس لینے کے لیے وفاق سے کیا بات کر رہی ہے؟ یہ دیکھیں گرین لائن آلریڈی ہمارے پاس 2 سال کے بعد آنی ہے. گرین لائن کو اور آرنج لائن کو دیکھ رہی ہے SIDCL. آرنج لائن سندھ گورنمنٹ کا کام ہے. میں اور وزیر اعلیٰ صاحب پرسنلی شہباز شریف صاحب سے ملے تھے, پرائم منسٹر صاحب سے. ہم نے گزارش کی تھی کہ SIDCL کو ہمارے حوالے کر دیا جائے تاکہ ہم ابھی سے چیزوں کو زیادہ بہتر کر سکیں. تو اس پہ انہوں نے اوکے کیا تھا, اس میں انہوں نے راضی ہوئے تھے, لیکن ابھی تک اس کا کوئی فیصلہ ہوا نہیں ہے. تو وی آر ویٹنگ کہ وہ جلدی وہ فیصلہ کریں. تھینک یو. آپ نے بہت سارے کام کر لیے, ایک سوال لے لے پولیٹیکل, آپ نے بہت سارے کام کر لیے, لیکن عمران خان کو آج تک نوجوانوں کے دل سے آپ نہیں نکال سکے. عمران خان آپ کے ذہنوں پر اتنا سوار کیوں ہوتے, چکر کیا ہے؟ ٹک ٹاک پہ بھی آپ کے کیوں عمران خان, کیا مسئلہ کیا ہے؟ میری بات سنیں, میری بات سنیں. جی جی بتائیں. پاکستان میں سیاست کرنے کا سب کو اختیار ہے, لیکن اس شخص نے جو معاشرے میں ڈویژن لے کے آیا ہے, جو پولرائزیشن لے کے آیا ہے, جو نوجوانوں کے ہاتھ میں جو موبائل فون ہے جس میں ایجوکیشن ہونی چاہیے, تمیز ہونی چاہیے, اخلاق ہونی چاہیے, جس طرح بدتمیزی طوفان اس نے پیدا کیے, جس طرح اپنے ہی اداروں کے خلاف بے ایمانہ سازشیں غیر ملکیوں کے ساتھ مل کر عمران خان کرتا رہا, جس طریقے سے فارن فنڈنگ کے ذریعے اسرائیل اور بھارت سے پیسے لے کر اپنے ہی ملک میں اپنے اداروں کے خلاف مہمیں چلاتا رہا, جس طریقے سے اس شخص نے توشہ خانہ کے تحائف بیچے, جس طریقے سے اس شخص نے ٹرانسفر پوسٹنگ میں انبار لگا دیے کہ جی وہ ایک گوگی صاحبہ اور وہ ایک وہ جادوگرنی, وہ جس طرح مل کر جنہوں نے دکانیں کھولی ہوئی تھی. تو یہ سارے جو ہسٹری ہے, ہم اس پالیسیوں کے خلاف ہیں, اس کی ذات کے خلاف نہیں ہے, لیکن اس شخص کے باوجود بھی جو اس نے 9 مئی کو کیا, اس کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ اس شخص کی پاکستان میں ایکسپٹنس جو ہے پالیٹکس میں, وہ ان کے ووٹر کو سوچنا چاہیے, جس کی حمایت میں بھی اسرائیل بھی کود چکا ہے. تھینک یو.